सलाम कहा था और इन्होंने मेरी मां को भी रगड़ दिया। गुस्से में ये कहा कि वालैका सलाम व अला उम्मिक, तुझ पर भी सलाम और तेरी मां पर भी सलाम। जब उसने इस शख्स की नाराजगी देखी कि मां के नाम की वजह से ये नाराज हो रहा है, तो फरमाने लगे मैंने वही किया है जो अल्लाह के नबी ने किया था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक शख्स ने छींक मारी। छींक के जवाब में जब उसको छींक आई तो कहने लगा अस्सलामु अलैकुम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वालैकस सलाम व अला उम्मिक, तुझ पर भी सलाम और तेरी मां पर भी सलाम। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे ये तरीका सही तरीका नहीं। जब तुम्हें छींक आए तो कहो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ले हाल या अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये तरीका है छींक के जवाब का। अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के सामने एक आदमी को छींक आई और वो कहने लगा अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। उसने उस दुआ को पढ़ा जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई थी, लेकिन उसमें इजाफा कर दिया। क्या इजाफा किया? वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, कि अल्लाह के रसूल पर भी सलाम हो। अल्लाह की हम्दो सना बयान की और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम पढ़ा, और ये नेकी का काम था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो मुझ पर एक मर्तबा दुरूद पढ़ता है अल्लाह ताला उस पर 10 मर्तबा दुरूद पढ़ते हैं, 10 नेकियां लिख देते हैं, 10 गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। ये कोई गुनाह का काम नहीं था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम या दुरूद भेजना बहुत सवाब का काम है। इस शख्स ने छींक का जवाब भी दिया कि अल्हम्दुलिल्लाह, साथ में इजाफा भी कर दिया वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अब्दुल्ला इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे मैं भी अल्लाह की हम्दो सना बयान करता हूं, मैं भी अल्लाह के नबी पर दुरूद भेजता हूं, मैं भी उन पर सलाम भेजता हूं, लेकिन मौका तुमने इख्तियार किया है, ये मौका सलाम दुरूद का नहीं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस मौके पर जब छींक आए वो तरीका बतलाया कि इंसान इसके जवाब में जिसको छींक आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह कहे, या अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ले हाल कहे, या अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहे। और सलाम और दरूद का मौका कोई और होता है, इस मौके पर यह बात कहना जायज नहीं। इन 2 मिसालों से आप समझ गए होंगे कि दीन में नेकी की नीयत से नया काम करवाना यह शैतान का तरीका है, यह शैतान का जाल है। यह शैतान हमको फंसाना चाहता है ताकि मैं तो जहन्नम में गया ही हूं, मेरे साथ और लोग भी जहन्नम में जाएं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ऐसे काम करने वालों के बारे में फरमाया फला नुकीमु लहुम यौमल क़यामति वज़ना। ये नेकियां लेकर आएंगे कि तुलवाएं जाकर अपनी नेकियों को, लेकिन क़यामत के दिन मैं वो भी कायम नहीं करूंगा कि जिसमें नेकियां तोली जाती हैं। इन बदबख्तों की नेकियों को वैसे ही मिट्टी के जर्रात की तरह उड़ा दिया जाएगा और इनके नामाए आमाल में कोई नेकी नहीं होगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे ही लोगों के बारे में फरमाते हैं कि जिसने मदीने में बिदअत ईजाद की उस पर मेरी लानत, मेरे रब की लानत, सारे फरिश्तों की लानत, वन्ना से अजमईन, और सारे लोगों की लानत है जो मदीने में बिदअत ईजाद करता। बिदअत हर जगह बुरी है, लेकिन मदीने में इसलिए ज्यादा बुरी है कि यह मदीना नबी का शहर है, हुर्मत वाला है। नबी पर यहां दीन कामिल हुआ है, मुकम्मल हुआ है।
یہاں پر بدعت ایجاد کرنا بہت برا ہے باقی دنیا کی نسبت۔ ایک بات تو یہ ہے کہ ہم اس موقع کو عید میلاد النبی بنا کر منا کر جلوس نکال کر وہ بدعت اپناتے ہیں جس کی وجہ سے انسان اپنے نامہ اعمال میں نیکیوں کو ختم کرتا ہے اور گناہ کی وجہ سے جہنم رسید ہوتا ہے۔ اور دوسرا، شیطان مسلمانوں کے دل سے نبی کی محبت کو نکالتا ہے، چاہے کوئی بریلوی ہو، چاہے کوئی دیوبندی ہو، چاہے کوئی اہل حدیث ہو، ہر ایک کے دل میں نبی کی محبت ہے۔ اور بریلویوں کے دل میں زیادہ ہی محبت ہے، عاشق رسول بنتے ہیں، نبی سے عشق کرتے ہیں، ماں سے عشق نہیں کرتے، لیکن عشق کا یہ گندا لفظ جس کی نسبت ماں کی طرف کرنا گوارا نہیں کرتے ہیں، اس گندے لفظ کی نسبت نبی کی طرف کر کے عاشق رسول بنتے ہیں۔ نبی کی جوتی اپنی پیشانی پر وہ نقش بنا کر سجاتے ہیں، اپنی پگڑیوں میں رکھتے ہیں، جیبوں میں لٹکاتے ہیں، گلوں میں ڈالتے ہیں۔ اور بعض بدبخت تو ایسے ہیں کہ کہتے ہیں کہ اگر ہمیں نبی کا پاخانہ مل جائے ہم وہ بھی کھانے کے لیے تیار ہیں۔ یہ عشق ہے، جس عشق کی وجہ سے یہ پاگل ہوتے ہیں۔ ان کے دل میں بھی غلب ہے، محبت نہیں، غلب ہے، لیکن ہے محبت کی ایک قسم۔ عشق جنون ہے، پاگل پن ہے، لیکن اصل اس کی حقیقت محبت ہے، اور جب غلب کیا جائے وہ عشق بن جاتا ہے۔ شیطان یہ چاہتا ہے کہ ان لوگوں کے دلوں سے نبی کی محبت نکال دے۔ کیسے؟ ربیع الاول کا چاند نظر آتا ہے اور اللہ کے نبی ایک دن پہلے جنازے سے واپس آتے ہیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیمار پڑتے ہیں، بخار ہوتا ہے اللہ کے نبی کو۔ ربیع الاول کا چاند نظر آیا اور اللہ کے نبی بیمار پڑ گئے۔ یہ بیماری 12 دن تک رہی۔ کچھ دن تو اللہ کے نبی مسجد نبوی میں گئے اور کچھ دن ایسے تھے کہ اللہ کے نبی اپنی مسجد میں اپنے حجرے سے نکل کر، جو مسجد کے بالکل ساتھ تھا، اپنے حجرے سے نکل کر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے سے نکل کر مسجد تک جانے کے قابل نہیں تھے۔ یکم ربیع الاول سے لے کر 12 ربیع الاول تک اللہ کے نبی بیمار ہوتے ہیں۔ کچھ ایام ایسے آتے ہیں کہ نبی شدید بیمار ہوتے ہیں، اور بیماری کی شدت اللہ کے نبی کو نڈھال کر دیتی ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہتے ہیں، عائشہ وہ زہر جو اس یہودن نے دیا تھا میں اس کا اثر زندگی بھر محسوس کرتا رہا، لیکن اب اس موقع پر اس زہر کی وجہ سے میری شاہ رگ کٹ رہی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حالت ان 12 ایام میں ایک دن ایسی بھی آئی کہ اللہ کے نبی اپنا ایک ہاتھ حضرت عباس کے کندھے پر رکھتے ہیں اور دوسرا ہاتھ حضرت علی کے کندھے پر رکھتے ہیں، مسجد میں جانے کی تیاری کرتے ہیں تاکہ منبر پر بیٹھیں، اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے پیش کریں اور ان سے کہیں کہ میں نے تم میں زندگی کا ایک حصہ گزارا ہے، اگر میں نے کسی سے زیادتی کی ہو تو مجھ سے آج وہ زیادتی کا بدلہ لے لے، اگر کسی کا مال دبایا ہے میرے پاس اس کی کوئی رقم ہے وہ مال مجھ سے لے لے، اگر میں نے اس کی بے عزتی کی ہے آج میں موجود ہوں میری بے عزتی کر لے، کل قیامت کے دن رب کے دربار میں کھڑے ہو کر میرے دامن کو نہ پکڑے۔ اس غرض سے اللہ کے نبی ایک ہاتھ حضرت